बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान की सख्त धमकी। ईरानी पासदारानी इनकलाब के सीनियर मशीर ब्रिगेडियर जनरल रजा नकदी ने सख्त धमकी देते हुए कहा है कि अमेरिका ने एटमी हथियार इस्तेमाल किए तो दुनिया भर के अमेरिकी फौजी अड्डे कब्जे में ले लिए जाएंगे। ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी एक बार फिर इंतहाई खतरनाक मरहले में दाखिल होती दिखाई दे रही है। ईरानी फौजी मशीर से मंसूब बयान के मुताबिक अगर अमेरिका ने ईरान के खिलाफ एटमी हथियार इस्तेमाल किए तो दुनिया भर में तमाम अमेरिकी फौजी अड्डे बड़े हमलों का निशाना बन सकते हैं। ईरानी मौक़िफ़ के मुताबिक ऐसी कार्रवाई सिर्फ ईरान तक महदूद नहीं रहेगी बल्कि पूरा खिता और आलमी सलामती शदीद खतरे में पड़ सकती है। दूसरी जानिब अमेरिका और इसराइल की जानिब से ईरान के खिलाफ मुमकिन फौजी कार्रवाई के हवाले से सख्त बयानात भी सूरत हाल को मज़ीद हसास बना रहे हैं। इसी दौरान तुर्की में डोनाल्ड ट्रंप की आमद के हवाले से सिक्योरिटी खदशात और ईरान के मुमकिन हमले की इतलात भी ज़ेर बहस रही। ताहम इन दावों की आज़ादाना तौर पर मुकम्मल तस्दीक ज़रूरी है क्योंकि जंगी हालात में इतलात और दावे तेज़ी से तब्दील होते रहे हैं। सबसे बड़ा सवाल यह है कि अगर वाकई जौहरी हथियार इस्तेमाल होते हैं तो इसके असरात कहाँ तक जाएंगे। रूस और चीन समेत दीगर बड़ी ताकतों के रद्द-ए-अमल से सूरत हाल एक वसी आलमी बहरान में तब्दील होने का खदशा पैदा हो सकते हैं। ईरानी पासदारानी इनकलाब के सीनियर मशीर ब्रिगेडियर जनरल रजा नकदी का मजीद कहना था कि पासदारान को हुक्म दिया गया है कि वो अपनी सलाहियत इस कदर बढ़ाएं कि मुल्की सरहदों से जारहाना ऑपरेशन को दुश्मन की ज़मीन तक अंजाम दिया जा सके। उन्होंने कहा कि अमेरिका का जंगी बजट ईरान के दफाई बजट से 100 गुना ज़्यादा है मगर दुश्मन के तमाम मकासद नाकामी से दो चार गए हैं। किसी दुश्मन मुल्क का नाम लिए बगैर पासदारान इनकलाब के सीनियर मशीर ने कहा है कि ईरान को इस काबिल होना चाहिए कि वो जंग दुश्मन के इलाके तक ले जा सके और जारहाना डॉक्टराइन की यह खसूसियत पूरी होनी चाहिए। ईरानी पासदारान से कहा गया है कि वो इस सलाहियत को हासिल करें ताकि जब ज़रूरत हो इसे अंजाम दिया जा सके। दूसरी जानिब खित्ते में जारी कशीदगी ने तेल की आलमी सप्लाई और तवानाई के तहफ़्फ़ुज़ पर भी सवालात उठा दिए हैं। अगर आपने हुर्मुज़ या दीगर अहम तजारती रास्ते तवील अरसे तक मुतासर होते हैं आलमी मैशत पर इसके इंतहाई संगीन असरात मरतब हो सकते हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं ईरान और चीन की खुफिया मुलाकात। अब ने हुर्मुज़ पर बड़ा फैसला, अमेरिका के लिए नई मुश्किल खड़ी हो गई। ईरान और चीन के दरमियान अहम मुलाकात के बाद खित्ते की सूरत हाल मजीद हसास हो गई है। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल सेक्रेटरी मोहसिन रज़ाई ने चीनी हुकाम से मुलाकात में वाज़ह किया है कि आपने हुर्मुज़ उस वक्त तक नहीं खुलेगी जब तक अमेरिका जंग ख़त्म करने और ईरान के मुतालबात तस्लीम करने पर आमादा नहीं होता। ईरानी मौक़िफ़ के मुताबिक अमेरिका को खित्ते में फ़ौजी कार्रवाइयाँ रोकने के साथ साथ ईरान के मुंजमद असासे बहाल करना होंगे जबकि लबनान, गज़ा और दीगर इलाकों में दुश्मनाना कार्रवाइयाँ भी ख़त्म करना होंगी। चीन की जानिब से अपने हुर्मुज़ खुलवाने के लिए सफारती कोशिशें भी जारी रहने की इतलात हैं। दूसरी जानिब बरतानवी मीडिया में ये दावा सामने आया है कि खलीज में निगरानी के लिए इस्तेमाल होने वाले बगैर पायलट बहरी निज़ाम के हसास कैमरा डाटा की चीन तक मुंतकली का मामला सामने आया है। अगर ये दावा दुरुस्त साबित होता है तो ये अमेरिका और बरतानिया की निगरानी की सलाहियतों के लिए एक बड़ा सिक्योरिटी मसला बन सकते हैं। इसी दौरान ईरान की जानिब से भी सख्त पैगाम दिया गया है कि अगर इसे दोबारा धमकाया गया तो तवानाई के बुनियादी ढांचे, बिजली के निज़ाम और दीगर अहम तंजीबात को खतरा लाहिक हो सकता है। ताहम इन तमाम दावों में से कई की आज़ादाना तस्दीक अभी ज़रूरी है, लेकिन इतना ज़रूरी है कि ईरान, चीन, अमेरिका और बरतानिया के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी ने मशरिक़ वस्ता को एक इंतहाई नाजुक सूरत हाल से दो चार कर दिया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं ईरान के पास ना बहरिया है और ना फ़ज़ाइया, पासदारानी इनकलाब तबाह हो चुकी है। डोनाल्ड ट्रंप का नया बयान सामने आ गया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान की मौजूदा सूरत हाल से मुतल्लिक सख्त दावे करते हुए कहा है कि अमेरिका अपने हुर्मुज़ पर मुकम्मल कंट्रोल बरकरार रखेगा। उनका कहना था कि ईरान के पास अब ना बहरिया है और ना ही फ़ज़ाइया, जबकि ईरानी फौजियों की एक बड़ी तादाद को तनख्वाहें भी नहीं मिल रही। डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया है कि ईरान की पासदारानी इनकलाब तबाह हो चुकी है और ईरान के पास रकम भी नहीं है। इनके बकौल ईरान का मुल्क तबाह हो चुका है और ईरानी क़यादत सिर्फ बातें करती है, इन पर अमल नहीं करती। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान की माशी सूरत हाल का जिक्र करते हुए कहा कि मुल्क में महंगाई 300% तक पहुंच चुकी है और हालात मजीद ख़राब होते जा रहे हैं।
ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایران اس وقت شدید مشکلات کا شکار ہے اور اس کے پاس اپنی موجودہ صورتحال سے نکلنے کے لیے وسائل موجود نہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے آبنائے ہرمز کی اہمیت پر بھی زور دیتے ہوئے کہا کہ امریکہ اس اہم آبی گزرگاہ پر مکمل کنٹرول برقرار رکھے گا۔ جنگ بندی کے آغاز کی کوئی تاریخ طے نہیں ہوئی تو اسی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ایران اب نے ہرمز عالمی سطح پر تیل کی ترسیل کے لیے انتہائی اہم سمندری راستہ ہے، اس لیے خطے میں اس سے متعلق کسی بھی پیش رفت کے عالمی توانائی منڈیوں پر اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں عراق کا امریکی قیادت میں اتحادی افواج کا مشن 30 ستمبر کو ختم کرنے کا اعلان۔ عراقی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ 30 ستمبر مقررہ اور آخری تاریخ ہے، اس کے بعد عراق میں غیر ملکی فوجی موجودگی ختم ہو جائے گی۔ عراقی وزیر اعظم کے دفتر کے مطابق امریکی سینٹرل کمانڈ کے کمانڈر جنرل بریڈ کوپر سے ملاقات کے دوران انخلاء کی حتمی تاریخ پر اتفاق کی تصدیق کی گئی۔ دونوں جانب سے اس بات پر بھی اتفاق کیا گیا کہ مستقبل میں عراق اور امریکہ کے تعلقات اقتصادی، ترقیاتی اور سیکیورٹی تعاون پر مبنی ہوں گے۔ امریکی حکام نے بھی تصدیق کی ہے کہ امریکی فوج 30 ستمبر تک عراق سے انخلاء مکمل کرنے کی توقع رکھتی ہے، تاہم باقی رہ جانے والے فوجیوں کی تعداد اور ان کی آئندہ تعیناتی کے بارے میں تفصیلات نہیں بتائی گئیں۔ عراق میں امریکی فوجی موجودگی 2003 کے امریکی حملوں کے بعد شروع ہوئی تھی، جبکہ داعش کے خلاف جنگ کے لیے امریکی فوجی 2014 میں دوبارہ عراق پہنچے تھے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں آبِ ہرمز سے فائدہ اٹھانے والے تمام فریقین ماحولیاتی نقصان کا ازالہ کریں، ایران نے بڑا مطالبہ کر دیا۔ ایکس پر ایک پوسٹ میں ایرانی وزیر خارجہ کے مشیر نے کہا کہ حالیہ دنوں میں کیشم جزیرے کے ساحلوں پر تیل کی آلودگی کی ویڈیوز گردش کر رہی ہیں اور یہ آلودگی خلیج فارس سے ساحل کی جانب بہہ کر آئی اور ابتدائی شواہد سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس کا ذریعہ ایک غیر ملکی بلیک کیریئر مال بردار جہاز ہے۔ 3 ساحلی مقامات اور سمندر کی سطح کے کچھ حصوں میں آلودگی کی نشاندہی ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ واقعہ گزشتہ کئی دہائیوں کے دوران خلیج فارس اور بحیرہ عمان کے پانیوں اور خطے کے سمندری ماحولیاتی نظام کو پہنچنے والی وسیع پیمانے پر آلودگی ہے، جس میں ظاہری اور پوشیدہ دونوں طرح کی آلودگی شامل ہے۔ یہ صرف ایک نمایاں مثال ہے۔ اس آلودگی کے نتیجے میں ایران کے ساحلی علاقوں کو کھربوں ڈالر کا نقصان پہنچا ہے۔ انہوں نے سوال اٹھایا ہے کہ ان نقصانات کی تلافی کی ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے؟ کیا ان ممالک پر جو ہمارے خطے سے برآمد ہونے والی سستی توانائی استعمال کرتے ہیں، جہاز رانی کی انشورنس کمپنیوں پر، یا ان حملہ آوروں اور ان کے اتحادیوں پر جنہوں نے خلیج فارس اور بحیرہ عمان کو فوجی کارروائیوں اور انتہائی تباہ کن ہتھیاروں کی آزمائش کا میدان بنا دیا ہے؟ ان کا مزید کہنا تھا کہ خلیج فارس اور بحیرہ عمان کے ساتھ سب سے طویل ساحلی پٹی رکھنے والے ممالک کی حیثیت سے ایران اس معاملے سے لاتعلق نہیں رہ سکتا۔ آبِ ہرمز کے ذریعے تجارتی جہاز رانی سے فائدہ اٹھانے والے ہر فریق پر خلیج فارس اور بحیرہ عمان کو پہنچنے والے مالیاتی نقصان کے ازالے کی قانونی اور اخلاقی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں سعودی عرب، ترکیہ اور پاکستان کا دفاعی معاہدہ علاقائی استحکام کے لیے اہم ہے۔ فلسطینی صدر محمود عباس نے کہا ہے کہ فلسطین کی حمایت اور غزہ کے لیے انسانی و طبی امداد پر ترکیہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ سعودی عرب، ترکیہ اور پاکستان کا مکہ دفاعی معاہدہ علاقائی سلامتی اور استحکام کے لیے اہم ہے۔ محمود عباس نے کہا کہ مقبوضہ مشرقی یروشلم اور مغربی کنارے میں اسرائیلی آباد کاری باعث تشویش ہے۔ غزہ فلسطینی ریاست کا ناقابل تقسیم حصہ ہے۔ غزہ کے بغیر کوئی فلسطینی ریاست وجود میں نہیں آ سکتی۔ اس موقع پر ترکیہ کے صدر رجب طیب ایردوان نے کہا کہ ترکیہ ہر عالمی فورم پر فلسطینی عوام کے جائز حقوق کا دفاع کرے گا۔ غزہ کی تعمیر نو فوری شروع کرنے کے لیے پہلے حالات پیدا کرنا ہوں گے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔